मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। आगे अल्लाह फरमाते हैं वइज़ा मा ग़ज़िबू हुम यग़फ़िरून। जन्नत की कीमत में ये भी है गुस्से पे कंट्रोल। जो जन्नती है ना, वो अगर जन्नत में जाना चाहते हैं तो अल्लाह कहते हैं जन्नत की कीमत क्या है? गुस्सा आए तो कंट्रोल करना है कि किस पे जारी करना है और किस पे जारी नहीं करना। बाज लोग कहते हैं हमारे अंदर कंट्रोल ही नहीं। ये आपके अंदर कंट्रोल नहीं है इतना जितना जब ताकतवर के सामने आप जब गुस्सा आता है तो कंट्रोल होता है कि नहीं होता। मैंने देखा है जो कहते हैं ना, हमारे एक दो जानने वाले थे तो उनको बहुत गुस्सा आता था, बहुत ज्यादा। बाप के सामने चीखते, माँ के सामने चीखते, बीवी के सामने चीखते, दुनिया में हर एक के सामने, हमारे सामने भी चीखते। जब गुस्सा आता ना वो एकदम शटिंग आउट। अब किसी को पता नहीं चलेगा किसकी बात बहुत पुराना। एकदम होटल में गए तो खाना थोड़ा सा ऊंच नीच था, वो वेटर के सामने चीखना शुरू कर दिया, होटल के ओनर के सामने चीखना, वो तो नहीं ये क्या बनाया। हमने समझाया, मैंने कहा भाई इतना भी बुरा नहीं बनाया। खैर, उनकी जॉब लग गई किसी कंपनी में, मल्टीनेशनल कंपनी में ना, अच्छी पोस्ट पे चले गए, ठीक ठाक तनख्वाह। वहां एक दिन मैनेजर थे वो, तो गुस्सा आया, एम्प्लॉय पे चीख लिए। अब जैसे अब खुद अपना किस्सा मुझे सुना रहे हैं, कैसे जैसे मैं चीखा ना तो कंपनी का जो मालिकान थे उनमें से कोई होगा जो जिसके शेयर ज्यादा होंगे, वो आया और कहने लगा कि सर बात ये है कि यहाँ जो है ना पिन साइलेंट, पिन ड्रॉप साइलेंट, हमें ऐसी खामोशी चाहिए। ये पहली और आखिरी दफ़ा आप चीखें, ये कंपनी है, यहाँ का एक वक़ार है, आपको मुलाजिम को कुछ कहना है तमीज़ से, चीखने चिल्लाने की यहाँ वो उन्हीं की पूरी बात, यहाँ चीखने की इजाज़त नहीं। पिन ड्रॉप साइलेंट, वरना आपको हम फौरी तौर पर कंपनी से चलता कर दे। वो दिन और उसके बाद कई साल गुजर गए, वो कहते थे मैं कभी भी चीखा नहीं। जाहिर है लाखों रुपए की तनख्वाह दी जा रही थी। तो मुझे उससे बड़ी इबरत हुई। मैंने कहा देखो, अल्लाह मियाँ कहते हैं बाप के सामने मत चीखो, हम कहते हैं अल्लाह ने बड़ा मुश्किल हुक्म दे दिया। अल्लाह मियाँ कहते हैं माँ के सामने मत चीखो, हम कहते हैं बड़ा मुश्किल है, लेकिन सब चीख रहे होते हैं। फौज में नहीं देखा होगा कोई फौजी अपने ऑफिसर के सामने चीखा हो, पुलिस में नहीं देखा होगा कोई पुलिस वाला अपने ऑफिसर के सामने, और अगर चीखता है तो फिर सजा भी मिलती है टाइट वाली, उसको ऐसे माफ नहीं कर दिया जाता कि एक्चुअली तुम कुछ ब्लड प्रेशर के मरीज हो तो कोई बात नहीं, पहले बीपी लो करो फिर आना हमारे पास। तो इसलिए मेरे भाई, अल्लाह मियाँ ने कह दिया जन्नत की कीमत चाहिए तो गुस्से पे कंट्रोल बोलो करना पड़ेगा, और फिर भी अगर हो जाए तो तौबा इस्तिगफार करो, मायूस ना हो। तो नबी ने फरमाया जिसको गुस्सा आया और वो गुस्सा जारी करने पर कादिर भी था, सामने वाला कमजोर है, ये मार सकता है उसको, अल्लाह की रजा के लिए गुस्सा पी गया, फरमाया अल्लाह क़यामत के दिन उसको तमाम मखलूक के सामने बुलाएंगे और युज़व्विजुहु मिनल हूरिल ईनी मा यशा, उसे कहेंगे ये जितनी हूरें खड़ी हैं ना, इनमें जो तुझे पसंद हो उससे निकाह कर ले। तो समझता है कि नहीं समझता? ये हूर का महर है। अब सवाल पैदा होता है गुस्से में और हूर से शादी में मुनासबत क्या है यार? बे भाई गुस्से पे कंट्रोल, कमजोर पे गुस्सा आया, दिल चाह रहा है चपेट लगा दूं, कमजोर खा समझ के तरस खा के उसको छोड़ दिया कि अल्लाह के लिए क्या कर दो, माफ कर दो। बाप पे गुस्सा आया, बर्दाश्त कर लिया, किसके लिए यार? बाप के तो अल्लाह ना भी हो ना, वैसे ही बर्दाश्त करना चाहिए यार, कितने एहसान आते हैं उसके। चुप करके सुनते रहा करो अब्बा की, अल्लाह का हुक्म ना भी होता तो बाप खुद भी तो उसकी कोई वैल्यू है कि नहीं है? मां की कैसी बड़ी नेमत है यार, कितना पाला है उसने। तुम क्या 2 मिनट वॉशरूम में मां जाती है ना तो बच्चा चीखता है, जिससे इतना गहरा लिंक रहा हो भाई, उसको तो जूता ला के पकड़ा दिया करो और कहा करो जितना दिल चाहे ना तू मेरे सर पे मार, सारी दुनिया के सामने चीख सकता हूं, लेकिन तेरे मुझ पर इतने एहसानात हैं, तेरे सामने में आवाज नहीं उठाऊंगा। हमने इज्जतदार लोगों को देखा है, माएँ मारती हैं, मार खाते हैं, छांटे पड़ते हैं, खुश होते हैं। आज बहुत फिरौन बन गई है जो नौजवान नस्ल है ना, बहुत फिरौन बन गई है ये। तुम लड़ो, जाओ अपने से, अपने बाहर किसी आदमी से जाके लड़ो,
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے غصے پہ کنٹرول کیا تو کیا ہوگا؟ یزوجہ من الحور العین. تو میں یہ بتا رہا تھا کہ اس میں مناسبت کیا ہے، حور میں اور غصے پہ کنٹرول کرنے میں مناسبت کیا ہے؟ مناسبت یہ ہے کہ مرد کے لیے نا سب سے اٹریکٹیو چیز کیا ہے؟ عورت ہے نا. کتنے نیک لوگ ہیں عورت دیکھ کے پگھل جاتے ہیں. ابھی کوئی حور آ جائے یہاں پہ گھوم کے چکر لگا کے چلی جائے نا، سب میرا بیان چھوڑ کے اس کا موبائل نمبر مانگ رہے ہوں گے اس سے. یہ 4 شادیاں اسی لیے تو ہیں کہ تاکہ تم جو ہے نا برائی کی طرف نہ جاؤ. بڑے بڑے لوگ پھسل جاتے ہیں عورت کی اس میں، عورت کی لالچ میں نا بہت برباد ہوتے ہیں. تو مرد کے لیے سب سے اٹریکٹیو چیز کیا ہے؟ عورت. اور سب سے کڑوی چیز کیا ہے؟ غصے کو پینا. سمجھ رہے ہو؟ غصہ پینا آسان کام جب آ رہا ہوتا ہے نا آدمی کہتا ہے بس میں جاری کروں غصہ. اس غصے کو پینا ایسے جیسے کریلے کا جوس پی رہے ہو آپ. تو اللہ کہتے ہیں جتنا کڑوا گھونٹ تو نے پیا ہے نا تو تجھے اتنا ہی وہ چیز دوں گا جس کو تو اپنے لیے سب سے زیادہ میٹھا سمجھتا ہے. اب سیکولر لبرل لوگ تو مذاق اڑاتے ہیں، دیکھو یہ حوروں کی لالچ دے کے قرآن یہ کرتا ہے، قرآن وہ کرتا ہے. حالانکہ سب سے زیادہ ٹھرکی کون ہوتے ہیں دنیا میں؟ یہ سیکولر لوگ ہوتے ہیں. مذہبی آدمی تو آخرت کی لالچ میں دنیا میں اپنی خواہشات کو کنٹرول کر لیتا ہے، لیکن ان کے کنٹرولنگ بالکل ان کے قابو میں نہیں ہے. ان کو نائٹ کلب میں ہر دوسرے دن کوئی نئی عورت چاہیے. ان کو اللہ جنت کے فضائل بھی سناتا ہے نا تو بھی یہ اتنے ٹھرکی ہوتے ہیں، اتنے شہوت پرست ہوتے ہیں کہ نہ یہ اللہ کو مانتے ہیں نہ اللہ کے رسول کو. کیوں انکار کرتے ہیں؟ تاکہ ان کی یہ ٹھرک پوری ہوا کرے. تو ٹھرکی وہ نہیں ہے جو حور کو چاہتا ہے، ٹھرکی وہ ہے جو حوروں سے بھی محروم ہو جاتا ہے اپنی ٹھرک کے چکر میں. اس کی مثال ایسے، آپ کو بھوک لگ رہی ہے، آپ کے سامنے مسور کی دال آ گئی، آپ کی ماں کہہ رہی ہے بیٹا 15 منٹ ٹھہر جا قورمہ تیار ہو رہا ہے. 15 منٹ ٹھہر جا، کیا تیار ہو رہا ہے؟ قورمہ. آپ سے 15 منٹ صبر نہیں ہوا، آپ نے مسور کی دال کھا لی. اور جو بچہ 15 منٹ ٹھہرا ہوا تھا آپ اس کو کہہ رہے ٹھرکی، دیکھ قورمے کی لالچ میں آیا ہوا ہے ٹھرکی. ماں کہے گی ٹھرکی وہ نہیں ہے، ٹھرکی کون ہے؟ تو ہے. 15 منٹ صبر نہیں ہوا تجھ سے، قورمہ چھوڑ دیا اس کے چکر میں، دال کھا لی، دال سے صبر نہیں ہوا. تو ٹھرکی تو ہے، وہ تو صبر والا ہے، اس کو صبر کا بدلہ مل رہا ہے کہ دال چھوڑی ہے 15 منٹ صبر کیا، اب کیا مل رہا ہے اس کو؟ قورمہ مل رہا ہے. تو ٹھرکی وہ نہیں ہے جو حوروں کی لالچ میں زنا چھوڑ دیتے ہیں، ٹھرکی وہ ہے جو حوروں کی لالچ پہ بھی متاثر نہیں ہوتے. کہتے ہیں نہیں ہمیں عورت چاہیے، حلال ہو حرام ہو اس کی پرواہ نہیں ہے، ہمیں شراب چاہیے، کباب چاہیے. تو سیکولر لوگ ٹھرکی ہوتے ہیں، مذہبی لوگ ٹھرکی نہیں ہوتے. جو مذہب کو فالو کر رہے ہیں ان کی بات کر رہا ہوں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو بھائی ہم تو اللہ کی نعمتوں کا سن کے بہت خوش ہوتے ہیں، کیونکہ ہمیں تو آخرت میں حوریں چاہیے. جس کو نہیں چاہیے وہ نہ کرے بھائی، تمہیں نہیں ملیں گی، ہم تو چاہیے. جب مل رہی ہوں گی نا پھر یہ سیکولر لوگ سب سے زیادہ کیا ہوں گے؟ یہ سب سے زیادہ ٹینشن میں ہی ہوں گے. تو ہم تو جب اللہ شراب کی نعمت بیان کرتا ہے جنت میں ملے گی، ہم اس پہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ خوش. جب اللہ دودھ کی نہروں کا تذکرہ کرتا ہے ہم اس پہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ خوش، کیونکہ ہمیں تو تازہ دودھ پسند ہے. اللہ کہتے ہیں انگور انار کے باغات ہوں گے، ہم اس پہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ خوش، کیونکہ ہم فنٹر بننے کی کوشش نہیں کرتے. اللہ ہمیں تو انار بھی اچھے لگتے ہیں، ہمیں تو انگور بھی اچھے لگتے ہیں. ساری نعمتیں جب اللہ بیان کرتا ہے بھائی ہم تو محتاج ہیں، ہم تو فنٹر گیری میں نہیں آتے. تو بالکل اس کی مثال ایسے ہے، ہمارے حضرت ایک دعوت پہ گئے، بس بیان جلدی سے میں 2-4 منٹ میں ختم کرتا ہوں. ایک دعوت پہ گئے، ایک پیر صاحب بیٹھے ہوئے تھے، تو حضرت بھی تھے اس دعوت میں. تو جو مرید تھا نا اس نے مرغے اور وہ بڑا مرغن غذائیں، بریانی، کوفتے، کباب بنا کے رکھ دیے. وہ پیر صاحب خام خواہ کے فنٹر بن رہے ہیں نا کہ نہیں یہ کیا ہے؟ دنیا پرستی، ایک ڈش ہونی چاہیے بس ہلکی سادہ، یہ کیا ہے؟ حضرت فرمایا آپ کے لیے نہیں میرے لیے، سارے کوفتے نا اپنی طرف آپ نہیں کھائیں. تو بھائی جو چیز اچھی ہے وہ اچھی لگے گی کہ نہیں لگے گی؟ کسی کو کوفتے پسند ہیں، کسی کو کباب پسند ہیں. تو حالانکہ اس پیر کو سب سے زیادہ دل چاہ رہا ہوگا کہ وہ جو لیگ پیس ہے نا اس پہ میں شبخون ماروں. تو اللہ کو فنٹر گیری پسند نہیں ہے. تبھی دیکھو ایک صاحب